बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, पूरी दुनिया के मुसलमान इन्हें अपना हीरो और आइडियल समझते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हैरानगी की बात यह है कि तैयब उर्दगान की नडर की आदत ने बहुत जल्द मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के सर्कुलर तुर्की को एक इस्लामी तुर्की में तब्दील किया। आज की इस वीडियो में हम आपको तैयब उर्दगान के बारे में वो तमाम मालूमात से आगाह करेंगे जो आप जानने के ख्वाहिशमंद हैं। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली नई मालूमाती वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सकें। तैयब उर्दगान अपने बचपन के बारे में बताते हैं कि जब मैं मदरसे पढ़ने जाता तो हमारे इलाके के कई लोग मुझसे कहा करते कि बेटा क्यों अपना मुस्तकबिल तबाह कर रहे हो, कि तुमने बड़े होके मुर्दे नहलाने हैं। मदरसे में पढ़ने वाले को मुर्दे नहलाने के अलावा क्या कोई और काम मिल सकता है? किसी अच्छे से स्कूल में दाखिला ले लो और अपना मुस्तकबिल संवारो। इस किस्म की बातें करने वाले ज़्यादातर बड़े होते थे। मैं मुस्कुराते हुए बड़े अदब से उनकी बातें सुनता और किताबें बगल में लिए अपने मदरसे को चल पड़ता। आज जब मुझे उन लोगों की बातें याद आती हैं तो अपनी कामयाबी देखकर आंख छलक जाती है। तैयब उर्दगान 26 फरवरी 1954 को इस्तांबुल के कस्बे कासम पाशा में पैदा हुए। इनके वालिद साहब का नाम अहमद उर्दगान था जो एक फल फरोश थे। तैयब उर्दगान की उम्र जब 12 साल हुई तो इनके वालिद अहमद उर्दगान अपने ख़ानदान को लेकर मुस्तकिल तौर पर इस्तांबुल शहर मुंतकिल हो गए। तैयब उर्दगान का बचपन गुर्बत और तंगदस्ती में गुजरा। तैयब उर्दगान अपने बचपन के बारे में बताते हैं कि हमारे घर में बाज़ औक़ात सालन नहीं तैयार होता था और हम खरबूजे से नान रोटी खाते थे। घर के माली हालात अच्छे ना होने की वजह से उर्दगान ने बचपन में इस्तांबुल शहर की सड़कों पर सख्त गर्मी में पानी की ठंडी बोतलें फ़रोख्त की और कभी कभी डबल रोटी से बनाई जाने वाली चीज़ें और रोगनी नान गली गली फ़रोख्त किए। तैयब उर्दगान ने मदरसा इमाम खतब से कुरान पाक की तालीम हासिल की। कुरान पाक हिफ्ज़ करने के बाद तैयब उर्दगान ने इस मदरसे से 1973 में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। इसके बाद उन्होंने तुर्की की मारूफ मरमरा यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और यहाँ से इकनॉमिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन साइंस में मास्टर किया। तैयब उर्दगान अपनी जवानी में फ़ुटबॉल भी खेलते रहे हैं। उनकी ख्वाहिश थी कि वो नेशनल फ़ुटबॉल टीम में शमूलियत इख्तियार करें, मगर वालिद साहब के इनकार की वजह से उन्होंने फ़ुटबॉल को मुस्तकिल तौर पर छोड़ दिया। तैयब उर्दगान जब पाकिस्तान के दौरे के लिए आए थे तो उन्होंने इमरान खान के रूबरू ये कहा था कि मैं भी इमरान खान की तरह एक खिलाड़ी हूँ और मैं माजी में फ़ुटबॉल खेलता रहा हूँ। तैयब उर्दगान ने 1978 में अरेबिक ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली औरत अमीना से शादी की। इनके दो बेटे अहमद और बिलाल हैं और दो बेटियां समिया और इसरा हैं। तैयब उर्दगान ने तालिब इल्मी के दौर से नेशनल स्टूडेंट यूनियन में शमूलियत इख्तियार करके सियासत का आगाज़ किया। सियासत उनके लिए फूलों की सेज नहीं थी बल्कि कांटों का रास्ता था। 27 मार्च 1994 के बल्दियाती इंतखाबात में उर्दगान 25% मकबूल वोटों के साथ इस्तांबुल का मेयर मुंतखब हुआ। उस वक़्त इस्तांबुल पानी की किल्लत, आलूदगी और ट्रैफिक के मसाइल से दो चार था। तैयब उर्दगान ने अपनी दानिशमंदी से पानी की किल्लत का मसला सैकड़ों किलोमीटर तवील पाइपलाइन बिछाने से हल किया। इसके अलावा जदीद तरीन रिसाइकलिंग की सहूलियात के क़याम से कूड़ादान का मसला भी हल हो गया। तैयब उर्दगान ने 50 से ज़ायद शाहराह और पुल तामीर करके इस्तांबुल शहर में ट्रैफिक के मसाइल को कम किया। इसके अलावा उन्होंने इस्तांबुल में 4 अरब डॉलर की सरमायाकारी की और इस्तांबुल को बहुत जल्द लंदन और पेरिस के मुकाबले में खड़ा किया।
لیکن ترکی میں موجود مخالف سرکولر سیاسی قوتوں کو طیب اردگان کی قیادت سے سخت پریشانی تھی۔ چنانچہ 1998 میں ایک تاریخ ساز جلسہ منعقد کیا گیا جس میں طیب اردگان مہمان خصوصی تھے۔ اس جلسے میں طیب اردگان نے رکت انگیز لہجے میں ایک اسلامی نظم پڑھی جس میں کہا گیا کہ مسجدیں ہماری چھاؤنیاں ہیں، گنبد ہمارے خود ہیں، میناریں ہماری سنگینیں اور مومن ہمارے سپاہی ہیں۔ چنانچہ سرکولر ترکی میں ایسی نظم پڑھنا اردگان کے لیے جرم بن گیا۔ انہیں نہ صرف میئرشپ سے ہٹایا گیا بلکہ 4 ماہ کی سزا بھی سنا دی گئی۔ 4 ماہ سزا کاٹنے کے بعد طیب اردگان نے سن 2001 کو جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کی بنیاد رکھی۔ سن 2002 میں ہونے والے الیکشن میں طیب اردگان کی پارٹی نے بڑی تعداد میں ووٹ حاصل کر کے مخالف پارٹیوں کو حیران کر دیا۔ سن 2003 میں طیب اردگان نے وزیر اعظم کا حلف اٹھایا۔ سن 2003 سے اب تک طیب اردگان کی پارٹی اقتدار میں ہے۔ سن 2007 کے الیکشن میں طیب اردگان کو ایک دفعہ پھر وزیر اعظم منتخب کیا گیا۔ اس کے بعد سن 2011 کے الیکشن میں تیسری بار وزیر اعظم منتخب ہو کر اردگان نے ہیٹرک کی۔ سرکولر فوج اور عدلیہ کی مخالفت کے باوجود اردگان لوگوں کے دلوں پر راج کرتے رہے۔ اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے سب سے پہلے سرکاری دفاتر میں خواتین پر ڈیوٹی کے دوران حجاب نہ کرنے کی پابندی تھی، اسے دور کیا۔ اس کے علاوہ 12 سال کی عمر سے پہلے نصاب میں قرآن کریم کی تعلیم کو شامل کیا۔ یوں مذہبی لوگ طیب اردگان کی قیادت سے بہت خوش ہوئے۔ طیب اردگان نے نہ صرف ترکی بلکہ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی زلزلہ آئے، قحط سالی ہو یا فلسطین، کشمیر اور روہنگیا کے مسلمانوں پر ظلم ہو، طیب اردگان ان کی آواز بنتے ہیں۔ ناظرین محترم، جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت بنا دیا جائے تو اس کے خلاف سب سے پہلے طیب اردگان نے آواز اٹھائی تھی۔ ان کے الفاظ کچھ یوں تھے کہ اگر بیت المقدس ہمارے ہاتھ سے چلا گیا تو ہم مدینہ بھی نہیں بچا پائیں گے، اگر مدینہ نہ بچا پائے تو مکہ کو بھی کھو دیں گے، اگر مکہ کو بھی نہ بچا سکے تو کعبے سے محروم ہو جائیں گے۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یروشلم کا مطلب استنبول ہے، اسلام آباد ہے، جکارتہ ہے، اور مدینہ کا مطلب قاہرہ ہے، دمشق ہے، بغداد ہے۔ کعبہ ہماری عزت، ہماری ناموس اور تمام مسلمانوں کی زندگی ہے۔ ہم کسی بھی صورت اس پر سمجھوتہ نہیں کریں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردگان جس طرح عالمی معاملات میں دخل اندازی کرتے ہیں اور اپنا آپ منواتے ہیں، اس سے پوری دنیا واقف ہے۔ ملکی اور غیر ملکی سرکولر قوتوں کی وجہ سے سن 2016 میں فوج نے طیب اردگان کی حکومت کے خلاف بغاوت کی، جس میں عوام نے بغیر ہتھیاروں کے فوج کا مقابلہ کیا، ٹینکوں کے آگے لیٹ کر طیب اردگان کی حکومت کو بچایا۔ اس ناکام فوجی بغاوت میں 160 افراد ہلاک ہوئے اور ہزاروں کی تعداد میں زخمی بھی ہوئے۔ دنیا نے دیکھا کہ ہتھیاروں سے لیس فوج نہتے لوگوں کے ہاتھوں ہار گئی۔ ان مناظر کو پوری دنیا میں لائیو دکھایا گیا، لیکن مغربی قوتیں آج بھی طیب اردگان کے خلاف پروپیگنڈے کرتی رہتی ہیں۔ طیب اردگان نے جب ہایا صوفیہ کو میوزیم سے مسجد میں تبدیل کیا تھا تو اس وقت بہت سے مغربی ممالک نے انہیں سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ طیب اردگان اپنی تقریر میں کہتے ہیں کہ سن 2023 کے بعد ترکی پہلے جیسا بیمار ترکی نہیں رہے گا، بلکہ ترکی ایک طاقتور اسلامی ریاست کے طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرے گا، کیونکہ سن 2023 میں معاہدہ لوزان کے مطابق 100 سال پورے ہونے کی وجہ سے ترکی پر لگائی گئی تمام پابندیوں کو ہٹا دیا جائے گا۔ ناظرین محترم، پریشانی کی بات یہ ہے کہ سن 2011 میں طیب اردگان کو بڑی آنت کے کینسر کی تشخیص ہوئی تھی، جس کے بعد ان کا علاج کروایا گیا تھا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو لمبی عمر بالخیر عطا فرمائے۔
امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں طیب اردگان کے بارے میں قیمتی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی نئی معلوماتی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔